मेट्रो बस को जंगला बस कहने वालों ने मुल्क उजाड़ दिया। कौम मुवाजना करे, किसने मुल्क की खिदमत की, किसने उजाड़ा। इंक्वायरी ज़रूरी है, मुल्क के साथ किसने क्या किया। नवाज शरीफ का मुतालबा, बनी गाला वोट मांगने या बानी पीटीआई के पास मदद मांगने नहीं गया था। हम तो आपके घर चल कर गए थे कि आओ मिलकर काम करें। हमें ताना देने वालों ने जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया। जेल में थे, आपने एसी उतरवा देने दिए थे। आप जेल में हैं, मेरा तो कभी एयर कंडीशन की तरफ ध्यान भी नहीं गया। हमें कोई एतराज़ नहीं, एक के बजाय 2 एसी लगवा लो। कीना, इंतकाम या अदावत की नीयत रखने वाला नहीं हूँ। चीज़ों की कीमतें कम होने पर आवाम ने सुख का सांस लिया। मुल्क जल्द बहरानों से निकल आएगा। आटे की कीमत कम होने में मरीम नवाज का किरदार है। सदर मुल्ली का सेनेट में पार्लिमानी पार्टी के अरकान से खिताब। नवाज शरीफ की साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकन अब्बासी की भी तारीफ। वज़ीर आज़म का शियान में यंगांगलिंग एग्रीकल्चर डिमॉन्स्ट्रेशन बेस का दौरा। शहबाज शरीफ ने बेस के मुख्तलिफ हिस्सों और पाकिस्तानी पवेलियन का मुआयना किया। वज़ीर आज़म को जदीद प्लांट प्रोडक्शन फैक्ट्री का भी दौरा कराया गया। ज़राअत के अमूदी तरीक़ाकार के मुख्तलिफ मराहल का अमली मुज़ाहरा पेश। वज़ीर आज़म ने मसनूई रोशनी के ज़रिए सब्जियों की काश्त के तरीक़ाकार का भी जायज़ा लिया। वज़ीर आज़म का सरकारी खर्च पर 1000 तलबा को ज़राअत की जदीद तरबियत के लिए चीन भेजने का फैसला। पाकिस्तानी सफ़ीर और मुतल्लिका हुकाम को चीनी हुकाम से मनसूबों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। वज़ीर आज़म की नॉर्थ वेस्ट एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी को पाकिस्तान में कैंपस खोलने की दावत। हर किस्म की मुआवनत फराहम करने की यकीन दहानी। पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है। हुकूमत फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए ज़राअत में जिद्दत के लिए कोशा है। पाकिस्तानी ज़री मसनूआत और प्रोसेसिंग से बरामदात में इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, पाकिस्तान और सूबा शांसी में ज़राअत, तवानाई और कानकुनी के शोबों में ताउन तय। मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक की सरबराही में कमेटी कायम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 5 रोज़ा दौरा चीन मुकम्मल, वतन वापस पहुँच गए। दौरा चीन का मुश्तरका एलामिया जारी। वज़ीर आज़म ने चीनी सदर, वज़ीर आज़म, चेयरमैन पीपल्स कांग्रेस कायम कमेटी से मुलाकातें की। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, इलाक़ाई और आलमी मंजरनामे पर तबादला ख्याल किया गया। फ़रीक़ैन का ताउन पर मबनी आज़मूदात तज़व्वुराती शराकत दारी को मजबूत बनाने पर जोर। फ़रीक़ैन मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन को फ़रोग़ देने पर मुत्तफ़िक़ हैं। पाकिस्तान और चीन हम वक्त स्ट्रैटेजिक शराकत दारी और फौलादी दोस्त हैं। फ़रीक़ैन का इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान और चीन की दासू पावर प्रोजेक्ट के चीनी काफ़िले पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। पाक चीन दोस्ती और ताउन को कमज़ोर करने की कोई भी कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। पाकिस्तान मुजरिमों को पकड़ने के लिए हर मुमकिन कोशिश जारी रखेगा। जब तक मैं जिंदा हूँ, मेरे सूबे में कोई टैक्स नहीं लगा सकता। हम पर फैसले मुसल्लत नहीं हो सकते। हमारा फैसला हमारी आवाम करेगी। हम हक के लिए लड़ेंगे और मरेंगे। सूबे का हक लेकर आवाम पर लगाएंगे। अगर हम निकले तो तुम्हारी दास्तान भी नहीं रहेगी दास्तानों में। उनके पास अवामी मैंडेट है और ना इखलाकी जुर्रत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जरहाना अंदाज। सूबे में तरक्की, सेहत और रोज़गार के मसाइल हल करेंगे। रिश्वत लेने वालों को नहीं छोड़ेंगे। जो जंगल काट रहे हैं उनके हाथ काटेंगे। अली मीन गंडापुर का सवात में जलसे से खिताब। गवर्नर के पी का वज़ीर आला को मुनाजरे का चैलेंज। अली मीन गंडापुर को जो भी चैनल पसंद है मेरे साथ मुनाजरा कर लें। जैसे वो हाईवे से दौड़े वैसे मुनाजरे से भी दौड़ेंगे। अली मीन गंडापुर नौकरी पक्की करने के लिए ऐसी बातें करते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दलील से बात किया करे। अली मीन गंडापुर को कहूँगा, नाचने वाले घोड़े मैदान में नहीं दौड़ते। अली मीन गंडापुर बताएं उनके वालिद को फ़ौज से जबरी रिटायर्ड क्यों किया गया था। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम खुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। अली मीन गंडापुर को सूबे की तरक्की के लिए साथ बैठने की पेशकश। पंजाब लाइव स्टॉक कार्ड और पहली फार्मर रन बाई ऐप का इजरा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत लाइव स्टॉक से मुतालिक इजलास। पंजाब लाइव स्टॉक कार्ड प्रोजेक्ट की मंजूरी। मवेशी फीड के लिए 2.5 लाख रुपए बिला सूद कर्ज मिलेगा। वज़ीर आला मरीम नवाज की लाइव स्टॉक फार्मर के लिए कर्जे के हुसूल के मराहल आसान बनाने की हिदायत। जनूबी पंजाब में फार्मर्स को डेयरी फार्मिंग के लिए स्कीम तैयार करने की भी हिदायत। हद तक इज़्ज़त बिल बाकायदा कानून बन गया। कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान ने हद तक इज़्ज़त बिल पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम को
بل سے متعلق تحفظات تھے۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان نے گورنر سردار سلیم حیدر کے بیرون ملک روانہ ہونے کے بعد بل پر دستخط کیے۔ تمام صحافتی تنظیموں نے حتیٰ کہ عزت بل انسان دشمن قانون قرار دے دیا۔ حتیٰ کہ عزت بل کی منظوری پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ہنگامی اجلاس، سی پی این ای، ای پی این ایس، ایم اینڈ پی بی اے، پی ایف یو سے شامل سرکاری تقریبات، حکومتی اتحادی پارٹیوں کی سرگرمیوں کا بائیکاٹ ہوگا۔ صحافتی تنظیموں کی مشترکہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مشترکہ اعلان۔ کیا پیپلز پارٹی بھی صحافیوں سے ڈبل گیم کر گئی؟ کیا گورنر پنجاب جان بوجھ کر چھٹی نہیں گئے کہ بل پر قائم مقام دستخط کر سکیں؟ صحافی کا شازیہ مری سے سوال۔ ہم ہمیشہ صحافیوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اس معاملے پر اتفاق رائے ہونا لازمی تھا، کاش ایسا ہوتا۔ شازیہ مری کا جواب، حتیٰ کہ عزت بل کی منظوری عجلت میں دی گئی، اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے، بہتر ہوتا حتیٰ کہ عزت بل پر تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر بل پاس کروایا جاتا۔ پیپلز پارٹی حتیٰ کہ عزت بل کو صحافت اور آزادی اظہار رائے پر قدغن سمجھتی ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب نے موقع سے ناجائز فائدہ اٹھایا۔ پیپلز پارٹی رہنما حسن مرتضیٰ کا رد عمل حتیٰ کہ عزت بل کی منظور پر لطیف کھوسہ کی پیپلز پارٹی پر تنقید، کہا کہ قانون پر پیپلز پارٹی نے ڈرامہ کیا۔ پہلے یہ کہتے رہے کہ ہم قانون کے خلاف ہیں، پھر اپنے گورنر کو بیرون ملک بھیج کر ملک احمد خان سے بل منظور کروا لیا۔ حتیٰ کہ عزت کا قانون لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ درخواست میں پنجاب حکومت، وزیر اعلیٰ اور گورنر پنجاب کو وزیرِ پرنسپل سیکرٹری فریق بنایا گیا۔ حتیٰ کہ عزت قانون آئین و قانون کے منافی ہے۔ حتیٰ کہ عزت آرڈیننس اور حتیٰ کہ عزت ایکٹ کی موجودگی میں نیا قانون نہیں بن سکتا۔ درخواست میں موقف، حتیٰ کہ عزت کے قانون کو قلعدم قرار دیں، عدالت سے استدعا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اقوام متحدہ میں امن مشنز اور دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے مشترکہ اقدامات کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ اقوام متحدہ امن مشنز کے لیے پاکستان کے مشن کی تعداد بڑھانے پر اتفاق۔ جلد 128 پاکستانی پولیس آفیسر ان کی یو این میں تعینات ہوگی۔ اقوام متحدہ کی انسداد دہشت گردی فورس کے یونٹ کے قیام کے بارے میں بھی بات چیت۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہر اول دستے کا کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی۔ دوران عدت نکاح کیس بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سزا معطلی کی درخواست دائر کر دی۔ بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست پر 3 اعتراضات آئے۔ سیشن کورٹ میں سزا معطلی کی درخواست زیر التوا ہوتے ہوئے ہائی کورٹ میں کیسے دائر ہو سکتی ہے؟ 2 عدالتوں سے ایک ہی قسم کا ریلیف کیسے لیا جا سکتا ہے؟ ماتحت عدالت کے کون سے آرڈر کو چیلنج کیا گیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ ڈائری برانچ کے اعتراضات۔ ہم نے قدرتی وسائل کو ختم کر دیا۔ اسراف کے اجتناب سے قدرتی ماحول کو بچایا جا سکتا ہے۔ ہم قدرت کو جاننے میں ناکام ہوئے۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے گھر سے اقدار پر بان چڑھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم درخت، پرند چرند کو بچائیں تو تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ ماحولیات کا تحفظ نہ کیا گیا تو جانداروں کی بقا خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ بہت سی انسانی ایجادات ماحولیات کی تباہی کا سبب بن رہی ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا موسمیاتی تبدیلی کے اثرات پر سیمینار سے خطاب۔ موسمیاتی تبدیلی سے نبرد آزما ہونے کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ پاکستان دنیا کا 5واں ملک ہے جس کو موسمیاتی تبدیلی کے خطرات کا سامنا ہے۔ خوراک اور پانی کی قلت بڑھ رہی ہے، یہ لوگوں کی زندگیوں کے لیے خطرہ ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا خطاب۔